मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दवा के साथ कि दिली आस मुराद मेरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूरी फरमाए, परेशानियाँ दूर करे, हमारी राहों को इस्तवार फरमाए और गलत रास्तों से महफूज फरमाए, आसान राहों पर डाल दे। तो आज हमारा सबक जो है वो आयत नंबर सूरह बकरा का आयत नंबर 138 ता 139। तो हमने कल की वीडियो में पढ़ा था कि हमने नबियों के दरमियान तफरीक नहीं करनी, नबियों को उनकी शान के मुताबिक समझना है। और अगर सिराते मुस्तकीम पर चलते हुए कोई मुश्किल पेश आती है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अपने अंबिया के साथ और अंबिया को फॉलो करने वालों के साथ वादा है कि अल्लाह की मदद काफ़ी है। तो आज के सबक में हम देखते हैं कि क्या हमने इस कुरान मजीद फुरकान हमीद को अपना रहनुमा मान लिया है, इसके अंदर से हमने कोई चूज़ कर लिया है कि हम अल्लाह का कौन सी चीज़ जो है वो कौन सी तालीमात जो जिनको फॉलो करना चाह रहे हैं। और आज के सबक में माशाल्लाह से बहुत प्यारा है कि अल्लाह के रंग कौन से हैं और अल्लाह के रंगों से प्यारा रंग कौन सा है और अल्लाह के रंग कौन से हैं। इनकी हम जो हैं वो इनको ढूंढेंगे भी और करेक्शन भी करेंगे और समझने की भी कोशिश करेंगे, जिसके लिए बहुत से ज़राए मौजूद है हम सब के पास कि अगर हम इस आयत को समझना भी चाहें तो आज नेट का दौर है, लिखें कि इस आयत से क्या मुराद है। तो आपके सामने हर मकातब फ़िक्र के मकतबा फ़िक्र के जो है वो व्यूज़ आ जाएंगे कि उन्होंने क्या इसके बारे में जो है वो क्या कहा हुआ है, तो वो क्या इसके बारे में कहते हैं, किस किताब का हवाला देते हैं। तो हर चीज़ जो है वो आपके सामने जो है उनके जो है वो बातों की शक्ल में आपके सामने आ जाएगी। तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सिबगतल्लाह, अल्लाह तक क्या फरमाते हैं शुरू में, सिबगतल्लाह। सिबगा के मायने है रंग, सिबगतल्लाह, अल्लाह के रंग इख्तियार करो, अल्लाह के रंग। जैसे नहीं आप देखो यानी गुंबद खज़रा है, हालांकि वो जो सब्ज़ रंग है वो कोई अल्लाह ने नहीं किया, वो उधर ना गुंबद अल्लाह ने बनाया है। सब्ज़ रंग आप वैसे देखो, दुनिया में सब्ज़ा, हम सब्ज़े में बैठे हुए हमें सब्ज़ रंग अच्छा लगता है। तो ये जो जितनी भी चीज़ें सब्ज़ हैं दुनिया में, इनको किसने उगाया? अल्लाह ने। तो हमें सब्ज़ रंग अच्छा लगा ना, तो हमने इसी निस्बत से जो है वो सब्ज़ रंग को पसंद कर लिया। अब ये रंग किसका है? अल्लाह का रंग। इसी तरह फूलों के रंग है, मुख्तलिफ रंग किसके रंग है? अल्लाह के रंग। इसी तरह इंसानों के अंदर भी रंग हैं, फिर इंसानों के रंग भी जो हैं, अब हुस्न अखलाक का रंग, सच्चाई का रंग, वहदानियत का रंग, तो ये रंग हैं। तो आप देखिएगा, अल्लाह के रंग इख्तियार करो, अल्लाह के रंग इख्तियार करो। जैसे हम काला रंग है तो ये अल्लाह के नूर का रंग जो है वो हम गर्दानते हैं अपनी समझ में। क्यों? इसलिए कि इस रंग में सारे रंग जम हो जाते हैं। तो इसलिए आपने देखा होगा मर्द हजरात में से, औरतों में से, हम औरतें काला बाया पहनना, काली पगड़ी पहनना, इसी तरह कुछ सफ़ेद पहनते हैं, कुछ सब्ज़ पहनते हैं। तो ये आपने सिर्फ तवज्जो के लिए जो है वो कर रही हूँ ताकि आप तवज्जो कर पाओ। चार चुफेरे, कोई खाकी रंग के, कोई जोगिया रंग के, तो ये रंग हैं जो फ़िरका परस्ती की वजह से लोगों ने बांट लिए हैं। लेकिन ये सारे रंग किसके हैं? अल्लाह के, फ़िरकों के नहीं हैं, अल्लाह के। आगे कि हमने दुनिया में अपने हिसाब से जो है वो दुनिया की डिवीज़न के हिसाब से कुछ बांट लिए, लेकिन अल्लाह के ये सारे रंग अल्लाह के ही हैं। सबको जो है रंग लहदा करके फ़िरका वरीयत नहीं करनी चाहिए, लेकिन ये हो चुका हुआ है। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही जो है हमें हदायत देने वाला है। तो अल्लाह के रंग इख्तियार करो, ये क्या हो गया? हुक्म। आपने अल्लाह का रंग इख्तियार करना है। और अल्लाह का रंग जो है वो कौन सा है? सबसे बेहतरीन रंग अल्लाह का है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को अपनाना, ये रंग है। वमन अहसनो मिनल्लाहि सिबगा सिबगतम व नहनु लहु आबिदून। अल्लाह के रंग से अच्छा और किसका रंग हो सकता है? अल्लाह के रंग से, यानी कि अगर आपने सब्ज़ा देखा तो ये किसने पैदा किया? अल्लाह ने। सुर्ख देखा किसने पैदा किया? अल्लाह ने।
جتنی رنگوں کے چیزیں دیکھو گے آپ، گاجر آئی اور رنگ، مولی آئی اور رنگ، بھنڈی آئی اور رنگ، بینگن آیا اور رنگ، یہ رنگ کس کے ہیں؟ اللہ کے۔ تو سب رنگوں کا خالق کون ہے؟ ایک۔ لیکن اللہ کبھی یہ رنگ چڑھانے نہیں آیا۔ زمین کو اتنی تھارٹی، اتنی پاور دے دی ہے کہ جو بیج بویا جاتا ہے اس کو اس کا رنگ چڑھا کے چمکتا ہوا مٹی میں سے باہر نکال دیتی ہے۔ سبحان ذات ہے قدرت کی۔ تو سلام ہو اس ارض و سما پہ جن کو اللہ نے خلق کیا، وما بین فیہما، ان دونوں کے درمیان جتنی مخلوقات ہیں اللہ کی، ان پہ سلام ہو۔ جتنی دشمنی ہے جن لوگوں کے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ، ان پہ اللہ جو ہے وہ لعنت کرے، اور مومنوں کی اور وفاداروں کی تعداد میں اضافہ کرے۔ وفادار بڑی مشکل سے ملتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ وفاداروں کی تعداد میں اضافہ کرے۔ اللہ کے رنگ سے بہتر رنگ کوئی نہیں ہے۔ اب کس کی طرف دعوت ہے؟ ایک اللہ کی طرف۔ اللہ کی دعوت کس نے دی؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آگے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کن سے پیار کیا؟ گھر والوں کو پہلے دیکھو گے، پھر باہر والوں کو دیکھو گے، پھر اسی طرح ہر چیز کو لگ لگ کر کے دیکھو گے تو لگ لگ چیز نظر آئے گی۔ اب اللہ کے رنگ ہیں یہ سارے کے سارے۔ اب حسن مجتبیٰ کہاں سے نام آیا؟ آسمان سے۔ حسین ابن علی کا نام کہاں سے آیا؟ آسمان سے، جنت سے نازل ہوئے۔ احادیث باقاعدہ موجود ہیں۔ تو جن کے رنگ جو ہے نام آسمان سے اترے، تو پھر اب اس نسبت سے دیکھو، بادشاہ حسن کو دیا زہر، کون سا رنگ ہے؟ سبز۔ اور بادشاہ حسین کو خون میں رنگ دیا گیا، سرخ۔ تو اب رنگوں کو نسبت دے کے آپ دیکھو گے تو آپ کو محبت نظر آئے گی، محبت۔ جو کربلا میں بھی ہوا نا، وہ بھی صرف اسی وجہ سے ہوا ہے، دشمنی علی المرتضیٰ کی دشمنی میں ہوا ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا کرتے کہ حسن میرا بیٹا ہے اور حسین علی کا بیٹا ہے۔ تو لوگوں نے جتنی علی المرتضیٰ سے لوگوں کو دشمنی تھی وہ ساری کی ساری کربلا میں دکھائی، اور وہ دشمنی جو ہے وہ مسلمانوں کو نظر آ رہی۔ اس کے باوجود بھی مسلمان آپس میں لڑے جا رہے ہیں، کوئی قاتل کے ساتھ ہے، کوئی مقتول کے ساتھ ہے۔ جو مقتول کے ساتھ ہے وہ بیٹیوں کی چادریں اتارتا ہے، جو ہے دوسروں کے ساتھ ہے وہ ان کو جو ہے وہ کئی کچھ بنائے پھرتا ہے۔ اسی لیے جس کے ساتھ محبت ہوتی ہے اس کے دوست کو دوست جاننا اور اس کے دشمن کو دشمن جاننا، یہ پہلی جو ہے پریارٹی ہونی چاہیے ہماری۔ تو جو میرے نبی کا دشمن ہے وہ میرا بھی دشمن ہے، جو میرے نبی کا دوست ہے وہ میرا بھی دوست ہے۔ تو دوستی کا یہی معیار جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ طے کر لینا چاہیے۔ تو اللہ کے رنگوں سے بہتر رنگ کسی کا نہیں ہو سکتا۔ وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، اور ہم صرف اسی کے عبادت گزار ہیں۔ اب ہم اگر ایک ہی اللہ کی عبادت کر رہے ہیں تو مسجدیں علیحدہ علیحدہ کیوں ہیں؟ وہ ابھی سنی کی مسجد میں چلا جائے گا، وہ کہے گا تو سنی ہو گئے، عجیب بات ہے۔ اس لیے مساجد سے بھی جو ہے وہ ڈر ہی لگتا ہے کہ یعنی کس طرح کی مساجد بنائی ہوئی ہیں، کس طرح کے اللہ کے گھر بنائے ہوئے ہیں جن کی تفرقے کے اوپر جو ہے بنیاد رکھی گئی ہے۔ اگلی آیت مبارکہ قُلْ أَتُحَجُّونَنَا فِي اللَّهِ وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ، اور کہہ دیجئے، قُلْ کہہ دیجئے، کیا تم اللہ کے بارے میں ہم سے جھگڑا کرتے ہو؟ تو حجو کا مطلب لڑائی کرنا، جھگڑا کرنا۔ قل کہہ دیجئے، کیا اب لڑائی یہ ہو رہی ہے دنیا میں؟ آپ نے جو بھی میں بات قرآن سے کروں آپ نے دنیا میں دیکھنی ہے کہ دنیا میں ایسا ہو رہا ہے۔ آپ نے پڑھنا قرآن کو ہے، چیک دنیا سے کرنا ہے کہ یہ بات قرآن کے مطابق ہو رہی ہے تو اب یقین بالعین ہو جائے گا۔ آنکھ سے دیکھ کر یقین کرنا، ایک ہوتا ہے یقین بالسماعت، کانوں کے ذریعے سن کر یقین کرنا، ایک ہوتا ہے دیکھ کر یقین کرنا۔ تو آپ نے پھر یقین ہو جائے گا کہ واقعی یہ چار چفیرے یہیں کچھ ہو رہا ہے۔ کہہ دیجئے، کیا تم اللہ کے بارے میں ہم سے جھگڑا کرتے ہو؟ وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ، حالانکہ ہمارا اور تمہارا رب وہی ایک ہے۔ جب رب ایک ہے، اب اللہ نے منع کر دیا نا، اب لوگوں نے رب ایک ہے تو بابو پہ جھگڑا شروع کر دیا، اپنے بابو پہ جھگڑا شروع کر دیا۔ کیا اللہ نے کہیں کہا ہے بابو پہ جھگڑو؟ اپنے بابو کی حفاظت ہو رہی ہے، دین بھولا ہوا ہے سب کو پڑی ہوئی ہے کہ یعنی کہ کچھ کمال ہیں اس دین سے۔ تو اب دیکھ لیجئے، اور تمہارا رب ایک ہی ہے۔ ایک رب پہ مسجدیں ایک ہونی چاہیے لیکن نہیں ہے۔
आप समझ जाना कि ये लोग सही दीन पर नहीं हैं। वाला ना आमालो ना वालाकुम आमालुकुम, फैसला कर दिया और हमारे लिए हमारे अमाल हैं। आप जब दीन हक पे हो जाओ तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लोग गलत कहते रहें, कुरान आपको सही कह रहा है ना, तो कुरान के मुताबिक आप सही हो तो बस इट्स ओके। और हमारे लिए हमारे अमाल हैं और तुम्हारे लिए तुम्हारे अमाल। आमालो ना, आमालो अमाल ना हमारे, हमारे अमाल हमारे लिए हैं, वालाकुम और तुम्हारे लिए हैं, आमालुकुम तुम्हारे अमाल। व नहनु लाहु मुखलिसून, और हम तो इसी के लिए ख़ास हैं, अल्लाह की वहदानियत के लिए ख़ास हैं। हम अपने ईमान का बंटवारा नहीं किए हुए। आप किसी बुजुर्ग से तलीमात लो, किसी से तलीम कुरान की हासिल करो, तलीम हासिल करने की इजाज़त है। उस्ताद पकड़ो, पीर ना पकड़ो। मुअल्लिम की ज़रूरत है, ना कि पीरो मुर्शद की। ये सीना बसीना फैज़ वाला चक्कर जो है ना, इससे बुराई पैदा होती है। तो इसलिए ये क्या करना है, कुरान का इल्म को आपने लेना है, वो किसी से भी आपको मिल जाए तो आप ले लो। उसके बाद कुरान की मुहकम आयत के ज़रिए फ़ाइनल कर लो, तो आप सही दीन पे हो, आपको फिर किसी उलझन में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। तो आज का हमारा सबक जो है मुकम्मल हो चुका है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।